बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अब्दुर्रहमान फरीदी। आप देख रहे हैं लिया टीवी HD। हर बरस की तरह इस साल भी दरिया सिंध ने लिया, करोड़, पोर्ट सुल्तान का नशेबी इलाकों में तबाही मचाई हुई है। दरिया सिंध के बेरहम आबी लहरों ने लिया तोसा पुल के गाइड बंद को निगलने के बाद अपना रुख खेतों, खलियानों, इंसानी बस्ती शाहरात की तरफ कर रखा है। नशेबी बस्तियां क़यामत सुगरा का मंजर पेश कर रही हैं। पानी में घिरे घर और दरिया की मौजों का सामना करते रोजी रोटी के ज़राए इस वक्त मुश्किलात में हैं। इंसानी बस्तियां जहां पहले हंसी खुशी के गीत गाए जाते थे, आज हर फर्द अपनी जान बचाने की फ़िक्र में है। हर मकी सलाबी रेलों की वसअत और गहराई की बाबत फ़िक्रमंद है। आमदोरफ्त के ज़रिए जो पहले ही मफकूद थे, इस साल दरिया ने उन्हें मज़ीद महदूद कर दिया है। लिया तोसा पुल के गाइड बंद को सफ़े हस्ती से मिटाने के बाद दरिया सिंध ने जिन बस्तियों को सबसे ज़्यादा निशाना बनाया, इनमें बस्ती चांडिया, जंगेज़ा, सोबे वाली, कुम्हारा, रिंद, चांडिया, मिरानी, दागी, मंजोठा और बस्ती गुरमानी सर फहरिस्त हैं, जिनके हज़ारों अफराद मुतासर हो चुके हैं। सोना उगलती ज़मीनों पर करोड़ों रुपए मालियती तिल, चारा, बागात वगैरह की फसलात तबाही का सामना कर रही है। गाइड बंद की मरम्मत के लिए भेजा एक्सीवेटर खुद बोझों के सामने ना ठहर सका और डूब गया। एक्सीवेटर को निगलने गाइड बंद के कम अज़ कम 300 फुट के शगाफ को फिल करने के लिए भारी मशीनरी मौका पर पहुंच रही है। गाइड बंद के टूटने से एक मरतबा फिर अवामी खदशात और बेचैनी ताज़ा हो गई है, जिसमें नशेबी अवाम बरसों से लिया तोसा पुल के डिज़ाइनिंग और लोकेशन पर सवाल उठाते आ रहे हैं। मकी इन खदशात का भी इजहार कर रहे हैं कि अगर कभी ऊंचे दर्जे के सैलाब का सामना हुआ तो ज़िलाई सदर मकाम लिया दरिया का टारगेट होगा। गाइड बंद की मरम्मत के लिए जाने वाला एक्सीवेटर दरियाई लहरों की नज़र होकर डूब गया है, जिसे रेस्क्यू करने की कोशिशें की जा रही हैं। करोड़ नशेब के राकवा और बेट मुंगर में भी दरियाई कटाव अपने अरूज पर है। MPA समिया अता शाहानी की कोशिशों से करोड़ों रुपए मालियत का एक स्टड बंद तामीर किया गया, जो सैलाबी रेले से कबल ही टूट गया। खातून MPA ने सूबाई वजीर इरीगेशन से तफसीली इंक्वायरी कराने का मुतालबा किया है। दरिया बुर्दी के शिकार नशेबी इलाकों में अमलन जिंदगी मुअत्तल होकर रह गई है। लोगों की बड़ी तादाद अपने और बच्चों की जान बचाने के लिए तंगो-दो कर रहे हैं। गाइड बंद टूटने की जिम्मेदारी नेशनल हाईवे हुकाम पर इलाकाई मकीन डाल रहे हैं कि NHA हुकाम अगर बर वक्त पहुँच कर गाइड बंद की हिफाजत का जिम्मा ले लेते तो आज नशेब में तबाही का ये आलम ना होता। ज़िला इंतज़ामिया लिया ने भी गाइड बंद को बचाने के लिए हत्तुल मकदूर कोशिशें की। ज़िला कौंसल और दीगर इदारों की मशीनरी रेस्क्यू वर्क में मसरूफ़ रही, मगर तेज़ आबी लहरों का मुकाबला ना किया जा सका। डिप्टी कमिश्नर लिया अमीरा बेदार ने खुद दूर तक नशेबी इलाकों का दौरा किया और मुतलका हुकाम को इंसानी आबादियों के तहफ़्फ़ुज़, गाइड बंद की तमीर और मुरम्मत, मुतासरीन की मुकम्मल रिलीफ के लिए खसूसी हिदायत जारी की। इस वक्त लिया TV HD के नुमाइंदे मकबूल इलाही नशेबी इलाके में मकीनों के साथ मौजूद हैं। आइए देखते हैं कि वहाँ की क्या सूरत हाल है और मकीन किन ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। बंदे भी अगर NHA वाले आप फौरी तौर ले आ वेंदे तो अज इतना कटाव की सूरत हाल ना होंदी और ये जी हज़ारां की आबादी है या करोड़ों रुपए के फसलात हैं। बस्ती जंगेज़ा, बस्ती कुम्हार, बस्ती मंजोठा ते बस्ती गुरमानी, बस्ती चांडिया भी थी। वाकई इतने तो सामने दे पे कितने शर्दा फसलात हैं पे, घर हैं पे, दरख्तान हैं पे और कितनी ठीक आबादी है। लोग बेचारे दे पे गरीब लोग बैठे थे। इतना ताज़ी मजदूरी करने ये सामने वेंदा होंदा और इन जो NHA वाले या कंट्रैक्टर उंगले पत्थर लवाया होंदा तो अज ये बंद न टुटिया। देते पे थोड़े सामने रेत की भराई थी पई है। रेत नाल तकरीब बंद नहीं करते रहते ना। बंद तो हमेशा अच्छी मिट्टी नाल, अच्छे डिजाइनिंग नाल बनते रहते। तो हमारे मकबूल इलाही साहब, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है और ये सवाल बिल्कुल जरूरत भी था। इस वक्त जो सियासी क़यादत है, हम उसको तनकीद नहीं करना चाहते, मगर इतना जरूर हम कहना चाहते हैं कि जो लोग यहाँ से वोट लेके गए, आज 2.5 साल हो रहे हैं, यकीन करें उन्होंने यहाँ पर अपना पाँव रखना भी गवारा नहीं किया। लोग यहाँ बाकी इस इलाके की आवाज आप देख लें, ना कौमी असम्बली में उठाई गई है, ना सूबाई असम्बली के बजट में उठाई गई है, ना अब भी किसी नुमाइंदे ने आके यहाँ पर आवाज उठाई है। ये तकरीबन ये बांध को टूटने का जो अमल था ये हफ्ता पहले शुरू हुआ है, हफ्ता हो गया है। इस यहाँ पर किसी सियासी नुमाइंदे ने आके, जो पार्लियामेंटेरियन है,
آواز نہیں اٹھی کہ یہاں پر نہ کسی موجودہ نے نہ کسی سابقہ نے؟ نہ سابقہ نے. نہیں، کیا یہاں الیکشن نہیں ہوتا؟ یہ لوگ ووٹ کاسٹ نہیں کرتے؟ یہ اصل میں اب عوام کا فیصلہ غلط تو نہیں کہہ سکتا، مگر جب ووٹ ہوئے تھے تو لوگوں نے جذباتی طریقے سے ووٹ دیے، تو اس کا اب رزلٹ سارے بھگت رہے گا. حال تو یہی ہے کہ یہاں پر جو پل کی جو بنا ہوا ہے اس کی دوبارہ ری ڈیزائننگ کی جائے، ری ڈیزائننگ کر کے اس علاقے کو بچایا جائے. میں آپ کو یہ حفاظتی بند پر ٹوٹ پھوٹ کا عمل جاری ہے، کٹاؤ اپنے عروج پہ ہے. لگ بھگ 300 فٹ جو ہے حفاظتی بند وہ ٹوٹ چکا ہے، آمد و رفت ختم ہو گئی ہے، اور ریسکیو آپریشن کو بھی شدید مشکلات ہیں. نشیبی بیلٹ میں صرف یہاں نہیں بلکہ 70 کلومیٹر کی جو دریائے سندھ کی لیا میں بیلٹ ہے، وہاں راکھواں، مونگڑ، یہ بستی صوبہ، چانڈیا، زنگیزہ، یہ ساری بستیاں متاثرہ ہیں. اور آگے جھوک حسن خان اور بیٹ وساوا شمالی تک، یہ سارا پہاڑ پور تک، یہ جگہ جگہ جو ہے دریا کا کٹاؤ، دریا بردی کا عمل جاری ہے. ہزاروں لوگ اس وقت بھی متاثر ہیں، اپنے گھروں میں اونچے جگہوں پہ موجود ہیں، اور ان کے لیے روزگار کے مسائل بھی ہیں، ان کے جانوروں کے لیے مشکلات بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیسن اور جو بیماریاں خدا نخواستہ اگر پھیل گئی مکھی اور مچھر کی وجہ سے، کتے کاٹنے کا جو عمل ہے وہ بھی ان دنوں شکایت بڑھ جاتی ہیں. تو سانپ کا بھی ایشو ہو سکتا ہے. یقینی طور پہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے اپنے طور پہ انتظامات کیے ہوں گے، ان کو دوبارہ ریویو کرنے کی ضرورت ہے، دوبارہ دیکھنے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پہ اس پروٹیکشن بند کو، جس کے بچنے کا اس وقت تو امکان دور دور تک نظر نہیں آ رہا. NHA اپنی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جب یہاں کے لوگ چیخو پکار کر رہے تھے تو NHA سویا رہا. اب جب کہ حفاظتی بند ٹوٹ گیا ہے، گائیڈ بند ٹوٹ گیا ہے، تو افسران یہاں موجود ہیں، GM NHA یہاں اس وقت موجود ہیں، مگر انہوں نے میڈیا سے بات کرنے سے انکار کر دیا، بلکہ بھاگ گئے. اور اس وقت یہ آپ کو دکھایا ہے کہ 2-3 آدمی یہ مٹی بھر رہے ہیں. یہ کیا ہوگا؟ یہ تو بالکل ناکافی ہے. یہ ایک لوگوں کا ایک تسلی ہے کہ جی ریسکیو آپریشن ہو رہا ہے، اس سے تو ہمیں توقع نظر نہیں آ رہی. اور یہ جو تباہی اور بربادی کا جو سفر ہے، یہ پچھلے 2 دہائیوں سے تو پوری تیزی کے ساتھ جاری ہے. اگر حکومت پاکستان اور صوبائی حکومت اگر اس تباہی کو سنجیدگی کے ساتھ نہیں لے گی، تو یہ خدا نخواستہ جو نشیبی بیلٹ ہے، یہ سونا اگلتی زمینیں ہیں، اور بڑے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں، ان کے لیے ناقابل تلافی جو ہے وہ نقصانات ہو سکتے ہیں. اس وقت ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ حفاظتی بند پہ لوگوں کے جو چہرے ہیں، وہ ان میں کتنی مایوسی ہے. یہ بچے جو اسکول پڑھنے کی عمر کے تھے، ان کو اس وقت اپنی جان بچانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں. جو مزدور شہر مزدوری کرنے کے لیے جاتے تھے، وہ یہاں بند پر کھڑے ہیں تاکہ یہ کسی طرح حفاظتی بند محفوظ ہو جائے، اور ان کے گھر جو ہیں وہ کسی نقصان کا سانحے کا شکار نہ ہو، تاکہ وہ اپنی فیملیز کے ساتھ باعزت زندگی بسر کر سکیں. وہ اپنے جانوروں کے چارے کے حوالے سے پریشان ہیں، کیونکہ کھیتوں میں اس وقت کئی فٹ پانی آ چکا ہے. دریا کا فلو بہت زیادہ ہے، اس کی سپیڈ بہت زیادہ ہے، کٹاؤ بہت زیادہ ہے. اگر دریا کا جو بہاؤ ہے اس میں اگر 4 لاکھ سے زائد کیوسک پانی داخل ہوتا ہے، تو اس وقت جو نشیبی علاقے جو خالی تھے وہ فل ہو چکے ہیں، تو یہ نقصانات بڑھنے کا امکان ہے. اس لیے حکومت پنجاب اور فیڈرل گورنمنٹ سے، NDMA PDMA سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پہ لیا سروے کرائیں، اور ضلع انتظامیہ لیا اس حوالے سے اپنا رول ادا کر رہی ہے. ہمیں ان سے امید بھی ہے کہ وہ مزید اس میں پازیٹیو رول پلے کریں گے، تو تاکہ یہاں کے لوگ جو ہیں، اس پوری 70 کلومیٹر بیلٹ کے جو لوگ ہیں، وہ اس فلڈ سیزن میں محفوظ ہو سکے. بہت شکریہ. انتظامیہ نے تحصیل لیا میں 13 فلڈ کیمپ اور 9 سینٹرز بنائے، جہاں لائف سٹاک، صحت، ریونیو وغیرہ کا عملہ متاثرین کو ریسکیو کر رہا ہے. لیا اور کروڑ میں دریائے سندھ کی تباہ کاریاں ایک مستقل فیچر ہیں. اگر اس کے سدباب کے لیے ٹھوس بنیادوں پر حکمت عملی نہ بنائی